मखदूम पाक का पैरहन है, जो मखदूम पाक का जानशीन, जो आपकी निगाहों के सामने है, मखदूम पाक का वो लिबास जो 100 से ज़ायद बुजुर्गों से हासिल किया हुआ, जो जानशीन मखदूम सबना ज़ेब तन करते हो, तो इनकी शख्सियत का अंदाजा मुझे और आपको लगाना मुमकिन ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। शख्सियत का अंदाजा लगाना मुमकिन नहीं बल्कि नामुमकिन है। वो 100 से ज़ायद बुजुर्गों से मेरे मखदूम ने हासिल किया लिबास 100 से ज़ायद बुजुर्गों से, और जिस बुजुर्ग के पास जाते थे कोई ना कोई लिबास, आपको कोई ना कोई तबर्रुकात लोग अता करते थे। जैसे मखदूम समना ने जब सिमनान की सल्तनत को आपने ठुकराया और सबसे पहले आप दिल्ली पहुंचे, न कोई फोन है, न कोई खत है, न कोई टेलीग्राम है, कोई बातचीत नहीं। मखदूम समना सिमनान की सल्तनत को ठुकरा करके चलते हैं, और इधर बिहार के एक बुजुर्ग हैं जिनका नाम शरफुद्दीन यहिया मुनेरी है। शरफुद्दीन यहिया मुनेरी अपने मुरीदों खलीफा को इकट्ठा करके लोगों को ये फरमा रहे हैं, एक गौस जाता है तो दूसरा गौस आता है। शरफुद्दीन यहिया मुनेरी अपने मुरीदों से कह रहे हैं, एक गौस जाता है दूसरा गौस आता है, और सुनो मेरा जब विसाल हो जाए, मेरे इंतकाल के बाद तुम में से कोई मेरी नमाज़ी जनाजा नहीं पढ़ाएगा, बल्कि एक सहीहुन नसब सैयद होगा, उसका नाम अशरफ होगा, उसका नाम अशरफ होगा, चेहरा बहुत नूरानी होगा, चेहरा बहुत नूरानी होगा, होठ एकदम सुर्ख होगा, उसके कंधे पर काली कमली होगी। वो आएगा और जब आएगा मेरी नमाज़े जनाजा वही पढ़ाएगा, और जब मेरी नमाज़े जनाजा पढ़ा दे तो ये चंद तबर्रुकात है, इस तबर्रुकात को अशरफ के हवाले कर देना, और ये चंद तबर्रुकात है, इस तबर्रुकात को मेरी मैयत के साथ मेरी कब्र में रख देना। जब सरकार मखदूम समना बिहार पहुंचते हैं, शरफुद्दीन यहिया मुनेरी का इंतकाल हो चुका है, आपका इंतकाल हो गया है, लोग इंतजार कर रहे हैं कि अशरफ आए और मेरे पीरो मुर्शिद की नमाज़े जनाजा पढ़ाए। अब आप गौर करें, सरकार मखदूम समना वहां पहुंचते हैं, आपने नमाज़े जनाजा पढ़ाई और अपना हक मांगा, जो शरफुद्दीन यहिया मुनेरी ने अता किया था, जो आपने वसीयत किया था अशरफ आ जाए उन्हें दे देना। लेकिन गौर करें, मुरीदों से आपने कहा था, लेकिन इस बात की जानकारी मेरे मखदूम को भी हो गई। आपने नमाज़े जनाजा पढ़ाई, नमाज़े जनाजा पढ़ाने के बावजूद आपने नमाज़े जनाजा पढ़ा करके आपने अपना हक मांगा, मुरीदों ने इनकार कर दिया, और जैसे ही मुरीदों ने इनकार किया आप फरमाते हैं ठीक है, अगर वो मेरा हक नहीं है तो उस तबर्रुकात को ला करके अपने पीरो मुर्शिद की कब्र पर रख दो, और रख करके एक बाद दीगरे लोग उठाना शुरू करो। जो शख्स उस तबर्रुकात को उनकी कब्र मुबारक यानी अपने पीरो मुर्शिद की कब्र मुबारक से जो शख्स उठा लेगा उस तबर्रुकात का मालिक वही होगा। एक बाद दीगरे लोग उस तबर्रुकात को ला करके पीरो मुर्शिद के बाजार पर रखते हैं। एक बाद दीगरे लोग उठाना चाहे, एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन उस तबर्रुकात को जरा सा भी कोई संदेश न दे सके। लेकिन जब मेरे मखदूम की बारी आई है, मेरे मखदूम ने उस तबर्रुकात को इस तरह उठाया जैसे लोग आस्ताने से फूल उठाया करते हैं। बंदे अब तू नापाक ज़बान से अल्लाह का पाक नाम ले रहा था, अब मैंने तुम्हारी ज़बान को पाक कर दिया है। अब पाक ज़बान से अल्लाह का नाम ले, अब पाक ज़बान से अल्लाह का नाम ले। इतना कह करके आप चले जाते हैं। रात में जब सोते हैं, रात में सोते हैं, ख्वाब में क्या देखते हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, ऐ सिरी सख्ती, तुमने मेरे शराबी बंदे के मुंह को पाक किया है, और वो भी मेरे नाम के खातिर। ऐ सिरी सख्ती, अगर तुमने मेरे शराबी बंदे के मुंह को पाक किया है मेरे नाम के खातिर, ऐ सिरी सख्ती, तुमने मुंह को पाक किया है और मैंने उसके दिल को पाक कर दिया।
تم نے منہ کو پاک کیا ہے، میں نے اس کے دل کو پاک کر دیا۔ تہجد کا وقت تھا، آپ بیدار ہوئے، مسجد کے جانب جاتے ہیں۔ جب مسجد کے جانب جاتے ہیں تو آپ مسجد پہنچتے ہیں۔ مسجد میں جب داخل ہوئے کیا دیکھتے ہیں؟ وہی ایک دن پہلے جو شرابی بندہ شراب کے نشے میں دودھ پڑا ہوا تھا، آج وہ مسجد میں تہجد کی نماز ادا کر رہا۔ چل کے بولو اور لہک کے بولو۔ ہمیں آپ کو تو فل چارج ہو جانا چاہیے، اس لیے کہ جس نبی کا ہم اور آپ کلمہ پڑھتے ہیں، میرے مخدوم یہ سمنا اسی نبی کے نواسے ہیں، اور ان کا جانشین ہمارے اور آپ کے نگاہوں کے سامنے ہے۔ اس لیے یہ اللہ والے جب چاہے جسے چاہے جو عطا کر دے، آمین، جسے چاہے جو عطا کر دے۔ غور کریں، سری سکتی کی نگاہ پڑی، وہ شرابی بندہ تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا۔ سری سکتی حیران و پریشان ہو کر کے دیکھ رہے تھے۔ جب وہ تہجد سے فارغ ہوا تو سری سکتی سے مخاطب ہوا۔ غور سے سماعت کریں، سری سکتی سے مخاطب ہوا۔ سری سکتی سے کہتا ہے، سری سکتی تم اتنا حیران و پریشان ہو کر کے مجھے کیوں دیکھ رہے ہو؟ اتنا کہنا تھا۔ سری سکتی سے جب وہ مخاطب ہوا کہ اتنا حیران و پریشان ہو کر کے سری سکتی مجھے کیوں دیکھ رہے ہو؟ اللہ رب العزت نے آپ کو تو سب کچھ بتا دیا ہے۔ جب اللہ رب العزت نے آپ کو سب کچھ بتا دیا ہے تو اتنا حیران و پریشان ہو کر کے مجھے کیوں دیکھ رہے ہو؟ غور کرنے کا مقام یہ ہے کہ سری سکتی نے اس کے منہ کو دھلا، اور دھل کر کے آپ نے یہ فرمایا، اے شرابی بندے، تمہارے منہ کو میں نے پاک کر دیا ہے، اب پاک زبان سے اللہ کا نام لے، یہ کہہ کر کے آپ گھر چلے جاتے ہیں۔ جب گھر پہنچتے ہیں، رات میں اللہ رب العزت خواب میں آپ سے فرماتا ہے، اے سری سکتی، تم نے اس کی زبان کو پاک کیا تھا اور میں نے اس کے دل کو پاک کر دیا۔ اس بات کی جانکاری تو سری سکتی کو تھی، لیکن جب سری سکتی مسجد میں پہنچتے ہیں، اس کو تہجد کی نماز ادا کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو حیران و پریشان ہو جاتے ہیں۔ وہ شرابی بندہ جو ایک دن پہلے شراب کے نشے میں دودھ پڑا ہوا تھا، وہی سری سکتی سے مخاطب بھی ہو رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے، اے سری سکتی، اتنا حیران و پریشان ہو کر کے مجھے کیوں دیکھ رہے ہو؟ اللہ رب العزت آپ کو تو سب کچھ بتا دیا ہے۔ غور کرنے کا مقام یہ ہے، اس شرابی بندے کو یہ کیسے پتا کہ سری سکتی کو اس بات کی جانکاری ہو گئی ہے کہ مجھے کہنے نہ دیا جائے؟ جب کسی ولی اللہ کا دست مبارک کسی شرابی بندے کے منہ سے ٹچ ہو جائے، وہ ولایت کی دہلیز تک پہنچ سکتا ہے، تو مجھے یقین ہے کہ اگر اللہ والوں کی نگاہ، مخدوم سمنا کی نگاہ ہم سبوں پر اگر ایک لمحے کے لیے اڑ جائے گی تو میرا یقین ہے ہماری دنیا تو دنیا، ہماری آخرت بھی سنور جائے گی۔ تکبیر، جب شراب